अस्सलाम वालेकुम। खबर वही है जो इमरान खान से शुरू हो और पीटीआई पे ख़त्म हो। इसके दरमियान में कुछ छोटा मोटा जो है ना वो आप मसाला डाल दें तो वो आपकी मर्जी। अदरवाइज खबर जो सी है ना वो यही है। उसकी वजह एक और वजह यह है कि अजहान पर जो है ना काबू किया हुआ है और इसके अलावा कोई लोग सुनना भी नहीं चाहते। और इसकी वजह यह है कि मीडिया मीडिया के अंदर बहुत सारे लोग इस बात को समझते हैं, लेकिन वो बिल्कुल जो है ना अपना कारोबार फटे पे ले आएंगे, यानी कि सिफर कर लेंगे अगर वो इस चीज़ से हटेंगे तो और ये करवा कौन रहा है? ये वही लोग करवा रहे हैं जो हज़ारों साल से जंग लड़ना जानते हैं और वो लड़ रहे हैं। इस वक्त में उन्होंने बहुत बड़ा मैजिक जो है ना वो उसके ऊपर एक्सपर्टी हासिल की हुई है। और ये जंग सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, ये पूरे यूरोप में है, लंदन में भी कर लें और आप अमेरिका में देख लें। कनाडा में थोड़ी सी कम है लेकिन शिद्दत बढ़ती जा रही है। और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में देख लें तो ये शिद्दत पसंदी जो है ना ये आपको बढ़ती हुई नज़र आ रही है। तो जो अगला जो आप कह लें कि फिफ्थ के बाद जो वारफेयर होगा वो बहुत ही आप समझ लें कि बड़ा मैजिकल किस्म का होगा। अच्छा जी, आपसे दरख्वास्त है कि चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। आपकी सपोर्ट से ही ये बेहतरी हुई है और मज़ीद आप सपोर्ट करेंगे तो और ज़्यादा बेहतरी होगी। कमेंट करते हैं तो लाइक करते हैं तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है, व्यूअर बढ़ता है एकदम से। अच्छा, खान साहब के बारे में जो इतलात है ना जी, जो वक्तन फ़वक्तन आती रहती हैं लेकिन फिर वो दबा ली जाती हैं, कि खान साहब के बारे में यानी कि ये फैसला किया गया है कि इनको बाहर किसी सूरत में नहीं आने देना, आने ही नहीं देना, माँ सिवाय इसके कि ये नॉर्मल ना रहें, यानी कि बिल्कुल फारिग ना हो जाएं। तो तब तक वो एक तो बात ये है कि उनकी उम्र जो उनसी है ना तकरीबन 73-74 साल है, 73 साल प्लस उनकी उम्र है। तो जो उनको फैसिलिटीज़ हासिल हैं, जिस तरीके की खुराकें हैं, जिस तरीके की उनको मशीन फ्राहम की गई है, वो उसमें जितनी स्टार्टिंग में जो उनकी एक्टिविटीज़ थी वो अब नहीं रही हैं। उनको एंजाइटी जो सी है ना वो बहुत हद से ज़्यादा बढ़ गई है। उनको बहुत ज़्यादा दौरे पड़ रहे हैं। ये बहुत स्टार्टिंग में जो सी थी ना, जब ये पड़े थे दौरे, उस वक्त में भी मैंने भी रिपोर्ट किया था और बहुत सारे ने रिपोर्ट की थी। और जो जेल के हलके थे वो आपस में बहुत ज़्यादा डिस्कशन कर रहे थे कि यार ये क्या हुआ है, कहीं कोई बड़ा मसला ना बन जाए। कई किस्म के जो उनसे है ना डॉक्टर्स उनको यानी कि साइकोलॉजिस्ट, साइकेट्रिक और दीगर जो मेडिकल के थे जो इस बात को समझते हैं, उनको इकट्ठा किया गया, उनके बोर्ड बिठाए गए कि ये क्या हो रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि कोई शेख रशीद साहब ने तो कोशिश की थी, उनका ज़ारबंद छोटा था, यहाँ कोई और मसला ना हो जाए। लेकिन सब ने इस बात का किया कि इस शख्स को अगर किसी से मोहब्बत है तो अपनी जान से है। तो ऐसी तवक्को नहीं है। बाकी जो इंसाना दीगर काम जो इंसाना उनकी तवक्को की जा सकती है, यानी कि पागलपने के दौरे को ये शिद्दत में कन्वर्ट करके दिखाएं, कोई बहाने ऐसे बनाएं, कोई ऐसे मामलात हों, ये सब कुछ हो सकता है। लेकिन क्योंकि खान साहब को पता था कि जैसे ही रेंजर्स ने उनको कुर्सी से उठाया था तो वो चलना शुरू हो गए थे, उसके बाद उनको कभी कोई तकलीफ नहीं हुई कि टांग में लंगड़ा के या दुश्वारी। उन्होंने जेल जाने के फौरन बाद ही जो है ना मशीन मांग ली थी। और वो जब प्लास्टर बंधा हुआ था तो उस वक़्त में भी जो है ना वो 3-3 घंटे जो है ना एक्सरसाइज किया करते थे। और उसमें आप समझ लें कि 2 घंटे सुबह और 1 घंटा शाम या कुछ इस तरीके की रूटीन थी उनकी, कि वो एक्सरसाइज मजबूत किया करते थे। अच्छा, अब उनके बारे में जो है ना सारी बात इंशाल्लाह आज इमरान खान के बारे में कोशिश करेंगे कि करें। जो उनका एक प्रोग्राम था ना कि एक नया मजहब जो है ना हमने क्रिएट करना है और इस तरीके की सूरत हाल है। तो यूं कह लें कि जब मीठा हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो वो कड़वा हो जाता है। तो यहाँ पर ऐसा ही हुआ है, बड़ी स्ट्रेटजी के साथ जो है ना मामले को लिया गया है। इस्टेब्लिशमेंट में कोई शक नहीं, इस्टेब्लिशमेंट ने अपनी जान बचाई, महफूज करने की कोशिश की, लेकिन वो मामला कभी भी दबेगा नहीं। वो अब नहीं तो चंद सालों के बाद, चंद माह के बाद उठ खड़ा होगा। ये बगैर जो इंसाना सज़ाओं के ये मामलात बेहतर नहीं होंगे।
اور اگر یہ چاہیں کہ یوں تو سب نے جو نا جو جتنا تھنک ٹینک ہے جو سوچتا ہے سمجھتا ہے جو تاریخ کو دیکھتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگا. یعنی کہ یہ جو 9 مئی ہے یہ صرف 9 مئی کی پریکٹس تھی. اصل 9 مئی جو نا اب ہوگا اور وہ دوسری جانب سے ہوگا. تو تکلیف دہ بات ہے لیکن ہمارے سامنے آتی ہے, ہمیں ڈسکس کرنی پڑتی ہے. بات یہ کریں خان صاحب کی تو خان صاحب میں نہ ان میں عقل ہے, نہ سمجھ ہے, نہ شعور ہے. وہ صرف اپنے معاملات کو آن کرتے ہیں. پارٹی کے معاملات ان کے بالکل جو نا درم برم ہے. پبلک کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ پبلک کی رائے آج بھی ان کے ساتھ ہے, اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ بہت بڑی تعداد جو ان سی ہے نا, اکثریت نہیں ہے لیکن بڑی تعداد ان کے ساتھ آج بھی محبت میں مبتلا ہے. لیکن جو اس وقت میں صورتحال جا رہی ہے, جیسے کہ پاکستان جو سا نا اکانومی کے لحاظ سے وہ بتدریج بہتر ہو رہا ہے. جو سپیڈ ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہے لیکن بتدریج بھی بہتر ہو رہا ہے. اور پاکستان کے اندر کیونکہ میڈیا کا جو ہے کنٹرول ابھی تک ان لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہے جن لوگوں کے ہاتھ میں ہونا چاہیے, جو معاملات کو بنا سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ دیکھیں تو یہ جو رشوت کا جو ایک گراف آیا ہے جس میں بتدریج اضافہ ہوا 2% کا, 2% کا نہیں 2 ممالک کا, تو اس کی وجہ جو سی ہے نا بالکل واضح ہے کہ پیسے کی سپینڈنگ ہوئی ہے پبلک کے اندر. تو اعداد و شمار جو ہے نا جہاں سے پکڑے جاتے ہیں نا, تو یہ جو اعداد و شمار کلیکٹ کرنے والی جو کمپنیز ہوتی ہیں نا, یہ بھی ان کے زیر اثر ہوتی ہیں جو اس فساد کے اندر دنیا میں اپنی رائے بنواتے ہیں. تو پہلے جو اعداد تھے وہ اور طرح کے تھے. وہ سکی سکڑی جو سی تھی نا وہ لوٹ مار تھی. یعنی کہ پنجاب کے اندر بزدار صاحب کہتے تھے کہ ہمیں پیسوں کی ضرورت ہی نہیں ہے پبلک پہ لگانے کے لیے, لہٰذا وہ جس ڈپارٹمنٹ کو جاتے تھے اس کا نام لو تو پھر تکلیفیں شروع ہو جاتی ہیں. تو ہمیں بھی ہو سکتی ہے نا تکلیف. تو انہوں نے جو نا پانچوں گھی میں ڈالی اور کہتے ہیں کہ بزدار کسی کے لیے کام نہیں کرتا تھا, وہ پنکی پہ کے لیے کام کرتا تھا. پنکی صرف اپنا کٹ لیتی تھی, بزدار اپنا کٹ لیتا تھا, عمران خان اپنا کٹ لیتا تھا. اصل تو جن کا پروگرام تھا انہوں نے خوب لوٹ مار کی. تو اس وقت میں کیونکہ ڈائریکٹلی پورے پاکستان میں پیسہ سپینڈ ہو رہا ہے پبلک کے اوپر, تو کرپشن کا گراف جو ہے نا وہاں پہ تکلیف بڑی ہے کہیں اور, کہ اگر یوں ہی صورتحال چلتی رہی تو اس لیے وہ گراف کو نہ بڑھا کے بتایا. تو یہ مینوپولیشن پوری دنیا میں اسی طرح سے ہوتی آئی ہے. یہ اعداد و شمار اتنے پرفیکٹ نہیں ہوتے جتنے ہم نے اس کو یقین ان پہ کیا ہوا ہے, اور اس کو جانچنے کے نا اور بہت سارے انداز ہوتے ہیں. تو کیونکہ پی ایم ایل این جو سی ہے نا میڈیا پر توجہ نہیں دیتی, تو ان کے اپنے ایکسپرٹس بھی نہیں ہیں کہ جو ان چیزوں کو بتا سکیں, سمجھا سکیں کہ ایسا کیا ہوا ہے کہ یہ 2 ممالک میں اضافہ ہوا ہے, یعنی کہ پاکستان کی تنزلی ہوئی ہے. تو اس کی وجوہات کیا ہے؟ بہرحال جی فیصلہ ایک ہی ہے کہ خان صاحب کو باہر نہیں آنے دینا, کسی صورت نہیں آنے دینا. اور یہ جو بھی زرداری صاحب گئے تھے, محسن نقوی صاحب گئے تھے, اور جہاں پہ معافیاں تلافیاں منت ترلا کہ جی سی پیک شروع کرو, حالانکہ پاکستان کو انہوں نے ہی ہیلپ کیا تھا. تو وہ جانتے ہیں کہ کیسے کان پکڑا کے کام کو نکالنا ہے اس دفعہ, کیونکہ جب ٹرسٹ کرو تبھی جو نا ذرا سے معاملات حالات بہتر ہوتے ہیں. تو وہ آ جاتے ہیں کہ بس جی کرپشن تھی, چوری تھی, ڈکیتی تھی, انڈیا کے ساتھ کاروبار تھے, اور اب ہم آ گئے ہیں درست کرنے کے لیے, اور سب بلینر ہو کے اپنے بچوں کے ساتھ کہیں اور شفٹ ہو جاتے ہیں. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.